बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। इंतहाई मोहतरम कुरान दोस्त अहबाब, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझे आसान तरीके से। कोर्स 2 यानी कि QC2 ग्रामर में आज हम इंशाल्लाह पढ़ेंगे सफ़ा 2D का इशारा। सफ़ा 2 है, उसका इशारा क्या है जी? डी है। और ग्रामर में हम करेंगे हदा का टेबल करेंगे। ये कल लास्ट वीक में हमने कर लिया था, तो आज उसको बस आप रिवाइज करेंगे। तो मेरे साथ रहिएगा, हैंड रेज कीजिएगा और ज्यादा से ज्यादा पार्टिसिपेट कीजिएगा। जितना पार्टिसिपेट करेंगे इंशाल्लाह उतने ही ज्यादा आपकी तैयारी हो जाएगी जी। कोई जरा हैंड रेज करके बताएगा जी, सफ़ा 2 के इशारे कौन कौन से हैं? सफ़ा 2 के इशारात कोई हैंड रेज करके बता दे जी। सिस्टर मुसरत जबीन जी, पहला क्या जी? काफरीन को हिदायत नहीं, जी मुनाफिकीन को हिदायत नहीं, फसादी और बेवकूफ और दो रुखे। जी, शॉर्ट फॉर्म क्या होगी? काफरीन, मुनाफिकीन, फसादी, दो रुपए। काफरीन, मुनाफिकीन, फसादी, दो रुखे। जज़ाकल्लाह जी। जी ब्रदर हसन, आप जरा इस्मा की करवा दें। शैतान की जी, जमा क्या? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। काफरीन को हिदायत नहीं, मुनाफिकीन को हिदायत नहीं, फसादी और बेवकूफ दो रुखे। जज़ाकल्लाह। ये जरा इस्मा की भी चाबो करवा दें। शैतान, सर, अस्मा, अस्मा, शैतान की जमा क्या है? शयातीन। जी, आगे मुस्तहजी। एक मिनट मैं इसको कर रहा। हाँ, यस। मुस्तह मुस्तह मुस्तहज़िऊन या मुस्तहज़ीन। मोहतद के मोहतदून, मोहतदीन। जज़ाकल्लाह। अगला भी करवा दें जो फतह नसरा वाला है। जी। अफ़ाल जी जी तीन हरफी सही अफ़ाल हैं, फतह, नसरा, दरबा, समिया। और उसके आगे जो उसका कोड है वो 7 है। आमेहा, यामहू, इमहू, आमे, अमा। डैश और फिर हम। ठीक। जी। ठीक हो गया। ये डैश फिर अमा, अमा हुआ। ठीक हो गया। तीन इसी हरूफ तरह वाले कमजोर अफाल। जी, दा की तरह है खला। ठीक है, करवा दें खला। जी। दा की तरह खला है। खला, यखलुकु, उखलु, खालिन, खुलू। डैश हुलू। खालिन डैश खुलू। जी ठीक हो गया। अच्छा, सेहतमंद अफाल हमने पढ़े हुए हैं जी, कौन कौन से हैं? फतह, नसरा, दरबा। इसी तरह ही हम क्या कहते हैं? अल्लाह ने देने का वादा किया, वहबा वादा, बल्कि कहा ज्यादा दूंगा। काला ज्यादा, इसलिए दुआ करो हदायत की, दा हदा। ठीक है, ये तो आप लोगों को याद हो गया होगा। अब तो इसको हदा, उसने हदायत दी। अब मैंने ये आपसे पूछना था, ये लिखा हुआ नीचे आ गया इहदिना सिरातल मुस्तकीम। हमने पढ़ा था ना इहदी, ये अमर का सीगा इहदी ना अस्सिरातल मुस्तकीम। ठीक है, ये हमने कोर्स QC1 में भी पढ़ा है और अभी भी हम सूरह फातिहा के अंदर ये पढ़कर आ रहे हैं। ठीक है, इहदिना सिरातल मुस्तकीम जी। हदा हदऊ, हदा हदऊ, हदैता हदैतु, हदैतुम, हदैना। जी, कौन रिवाइज करवाएगा? जी ब्रदर हसन, आप रिवाइज कर दें। हदा, उसने हिदायत दी। हदू, उन सब ने हिदायत दी। हदैता, आपने हिदायत दी। हदैतो, मैंने हिदायत दी। हदैतुम, आप सब ने हिदायत दी। हदैना, हम सब ने हिदायत दी। हदत, उस औरत ने हिदायत दी। ठीक हो गया जी। सिस्टर नाजी, आप भी रिवाइज करा दें। हदा, उसने हदायत दी। हदू, उन सब ने हदायत दी। हदैता, आपने हदायत दी। हदैतु, मैंने हदायत दी। हदैतुम, आप सब ने हदायत दी। हदैना, हम सब ने हदायत दी। हदात, उस औरत ने हदायत दी। जजाकल्ला, जजाकल्ला जी। जी सिस्टर खालदा, सिर्फ अरबी करा दें। हदा हदू, हदैता हदैतु, हदैतुम, हदैना, इस तरह। हदा, हदऊ, हदैता, हदैतु, हदैतुम, हदैना, हदत।
جزاک اللہ جی. جی سسٹر مسرت اور سسٹر خالدہ ایک سوال کریں ایک دوسرا جواب دے دے. حل ہدا میں سوال کرتی ہوں. حل ہدا، ما ہدا، حل ہدو، ما ہدو، حل ہدیتا، ما ہدیتو، حل هديتم، ما ہدینا. جزاک اللہ ماشاء اللہ جی. جی اسی طرح یہ ماضی کا ہدا اس سے کیا بنے گا ضربہ کی طرح یضربو یہ تو کیا بنے گا یہدی کیا بنے گا جی یہدی. تو اس کو ہم دیکھ لیتے ہیں اس کا ٹیبل. ٹھیک ہے جی. یہدی وہ ہدایت دیتا ہے یا دے گا. یہدون وہ سب ہدایت دیتے ہیں دیں گے. تہدی آپ ہدایت دیتے ہیں دیں گے. اہدی میں ہدایت دیتا ہوں یہ دوں گا. تہدون آپ سب ہدایت دیتے ہیں. نہدی ہم سب ہدایت دیتے ہیں. جی ذرا اور بھی کوئی ہینڈ ریز کریں. جی یہ شاہین احمد. شاہین احمد. یہدی وہ ہدایت دیتا ہے، یہدونا وہ سب ہدایت دیتے ہیں، تہدی آپ ہدایت دیتے ہیں، اہدی میں ہدایت دیتا ہوں، تہدونا آپ سب ہدایت دیتے ہیں، نہدی ہم سب ہدایت دیتے ہیں، یا تہدی وہ عورت ہدایت دیتی ہے. جزاک اللہ. جی اور سسٹر خالدہ منظور آپ ریوائز کر دیں. یہدی وہ ہدایت دیتا ہے، یہدونا وہ سب ہدایت دیتے ہیں، تہدی آپ ہدایت دیتے ہیں، اہدی میں ہدایت دیتا ہوں، تہدونا آپ سب ہدایت دیتے ہیں، نہدی ہم سب ہدایت دیتے ہیں، یا تہدی وہ عورت ہدایت دیتی ہے. جزاک اللہ جی. جی سسٹر ارم. ہاں ڈور ہینڈ کر گئے. سسٹر ارم صرف عربی کروا دیں. یہدی وہ ہدایت دیتا ہے، یہدونا وہ سب ہدایت دیتے ہیں، تہدی آپ ہدایت دیتے ہیں، اہدی میں ہدایت دیتا ہوں، تہدونا آپ سب ہدایت دیتے ہیں، نہدی ہم سب ہدایت دیتے ہیں. جزاک اللہ جی. اب اسی سے ہم نے کیا آنسر کویسچن ہے. جی سسٹر نازیہ اور سسٹر مسرت. حل یہدی، يهدي، حل یہدونا، لا يهدون، حل تہدی، حل لا أهدي، حل تہدونا، لا نهدي. جزاک اللہ. یہ لا کیوں لگا ہوا ہے ماں کیوں نہیں لگا. کیونکہ ہدایت اللہ تعالیٰ کی ذات ہی دے سکتی ہے. وہ تو ٹھیک ہے یہ لا کہہ رہا ہوں لا کی جگہ پہ ماں بھی تو لگ سکتا ہے. لیکن یہ مضارع ہے اس لیے جزاک ماضی نہیں ہے. جزاک اللہ. بس یہی میں نے ریوائز کرنا تو میں کہا چلے آپ ہی ریوائز کر دیں. جی تو اللہ کی ہدایت دینے والا ہے جی سسٹر شاہین اور سسٹر نازیہ. حل یہدی احدا، لا یہدی احدن، حل یہدونا احدن، لا یہدون احدن، حل تہدی احدن، لا اہدی احدن، حل تہدونا احدن. لا نہدی احدن. جزاک اللہ جی. اب جی امر اس سے بنے گا ایہدی. ہم پڑھ چکے ہیں ایہدنا الصراط المستقیم میں. ایہدی ہدایت دے. ایہدو ہدایت دو. لا تہدی مت ہدایت دے. لا تہدو مت ہدایت دو. جی سسٹر خالدہ. سسٹر خالدہ جب اہدی ہدایت دے، اہدو ہدایت دو، لا تہدی مت ہدایت دے، لا تہدو مت ہدایت دو. جی سسٹر سمن نے سمن. اہدی ہدایت دے، اہدو ہدایت دو، لا تہدی مت ہدایت دے، لا تہدو مت ہدایت دو. جزاک اللہ. جی یہ ہیں فاعل مفعول. اور کوئی کائنڈلی ہینڈ ریز کر لیں. صرف یہ 2-3 لوگ ہی ہیں. جی سسٹر فاطمہ. سسٹر السلام فاطمہ علیکم میوٹ کریں. ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہادن ہدایت دینے والا، مہدی جس کو ہدایت دی گئی، ہدن یا ہدایہ ہدایت دینا. جزاک اللہ. جی سسٹر خالدہ منظور آپ بھی ریوائز کر دیں. ہادن ہدایت دینے والا، مہدیون جس کو ہدایت دی گئی، ہدن یا ہدایتن ہدایت دینا. جزاک اللہ جی. جی پورا ٹیبل ہے جی. بردر ہے ہمارے حسن.
हदा, हदू, हदैता, हदैतो, हदैतुम, हदैना, हदत। यहदी, यहदूना, तहदी, अहदी, तहदूना, नहदी, तहदी। एहदे, एहदू, ला तहदी, ला तहदू। हादिन, महदीन, हुदन या हिदाया। जज़ाकल्लाह। जी सिस्टर फातिमा नजर। हदा, हदऊ, हदैता, हदैतु, हदैतुम, हदैना, हदत। यहदी, यहदूना, तहदी, अहदी, तहदूना, नहदी, तहदी। इहदी, इहदू, ला तहदी, ला तहदू। हादिन, महदीयुन, हुदन या हिदायतन। जज़ाकल्लाह। जी सिस्टर हैं जी हमारी जवेरिया सईद। हदा, हदऊ, हदैता, हदैतु, हदैतुम, हदैना, हदत। यहदी, यहदूना, तहदी, अहदी, तहदूना, नहदी, तहदी। इहदी, इहदू, ला तहदी, ला तहदू। हादिन, महदीयुन, हुदन या जज़ाकल्लाह। हिदायतुन। जज़ाकल्लाह। जी सिस्टर समीना। हदा, हदाऊ, हदाइता, हदाइतु, हदाइतुम, हदाइना, हदत। यहदी, यहदूना, तहदी, अहदी, तहदूना, नहदी, तहदी। इहदी, इहदू, ला तहदी, ला तहदू। हादिन, महदी, हुदन, हिदाया। जज़ाकल्लाह। जी सिस्टर आतिफा। हदा, हदऊ, हदैता, हदैतुम, हदैतुम, हदैना, हदत। यहदी, यहदूना, तहदी, अहदी, तहदूना, नहदी, तहदी। इहदी, इहदू, ला तहदी, ला तहदू। हादिन, महदीयुन, हुदन, हदाया। जज़ाकल्लाह। ये है जी टेक्नो स्पार्क 6 गो। और ये सिस्टर हैं ब्रदर हैं, नाम लिख लिया करें ज़्यादा बेहतर है जी। टेक्नो के नाम से मोबाइल है, अनम्यूट कर लें। हादा, हादू, हदैता, हदैतो, हदैतुम, हदैता, हदत। यहदी, यहदूना, तहदी, अहदी, तहदूना, नहदी, तहदी। एहदी, एहदू, ला तहदी, ला तहदू। हादी, महदी, हुदन, हिदायता। कहना सिस्टर मसरत आप करवा दो फिर आप। हुदन या हदाया। जी सिस्टर मसरत जबी। हदा, हदऊ, हदैता, हदैतु, हदैतुम, हदैना, हदत। यहदी, यहदूना, तहदी, अहदी, तहदूना, नहदी, तहदी। इहदी, दू, ला तहिद, दू। हादिन, महदी, हुदन या हदाया। ठीक हो गया जी। ये 6 चाबियां हैं, ये करवा दें जी। ब्रदर है हमारे हसन, हसनुल बना। हदा, यहदी, इहदे, हादिन, महदीयन, हुदन, हिदाया। जज़ाकल्लाह। जी गुड हो गया जी। अच्छा अब ये वर्क बुक का पेज, ये देखना ईदिन सिरातल मुस्तकीम, इसको कोई तर्जमा कर दे, कोई कर दे। हमें सीधा रास्ते की हदायत दे। ठीक हो, हमें हिदायत दे सीधे रास्ते की। ठीक हो गया। अच्छा कोशिश करेंगे ना इसको वर्ड जिस तरह आप लोगों ने किया हुआ ना उसी तरह ही करें। ईदी हदायत दे ना हमें अस्सिरात, हमें सीधे रास्ते। रास्ते की मुस्तकीम सीधे। हाँ जी। ठीक है, नफी में जवाब देना हल हदैतुम अहदन, ये हमने पढ़ा है आज। हल हदैतुम, हल हदैतुम, नाम हदैना, नाम हदैना अहदन। मा हदैना अहदन, मा मा हदैना, मा अहदन।
ما هديتم هدينا أحدا. هدينا جی یہ مسرہ جبین کہہ رہی ہے ماں دیکھیں نا نفی میں لکھا ہوا ہے، تو نفی میں جواب دینا نام نہیں کہنا، ذرا اس چیز کا کاملی خیال رکھیے گا ورنہ پھر آپ کے نمبر کٹ دیں گے. جی ہدا کی طرح جزا، ہینڈ ریز کریں جو اس کو کروا سکتا ہے. جی سسٹر ہما ماضی کا کروا دیں صرف آپ. سسٹر ہما جی سر السلام علیکم. جزا جی ماضی کا کرا رہے ہیں. جزا جزو جزیتا جزیتو جزئی جزئی تم جزیتم جزینا جزت. جزاک اللہ. جی سسٹر عاطفہ آپ مضارع کا کروا دیں. یجزی یجزونا تجزی اجزی تجزونا نجزی ہیا تجزی. جزاک اللہ. جی سسٹر خالدہ منظور فعل امر و نہیں اسم فاعل مفعول آخری قانون جو ہے. سسٹر خالدہ منظور. جازن یہ اس میں فاعل مفعول نہیں جازن مجنی. جی امر و نہیں. اجزی اجزو لا تجزی لا تجزو. جازن مجزی جزاؤن. جزاک اللہ. ذرا میوٹ کر لیا کریں، آپ کے گھر کی باتیں سارے آ رہی ہوتی ہیں ہمارے پاس. ذرا کائنڈلی جب جیسے ہی آپ آنسر کوشچن کریں تو اس سے آگے وہ کر لیا کریں. جی کوشش کریں اپنا ہوم ورک بھی ساتھ ساتھ کر لیں اور جو ورک بک ہے اس پہ لازمی توجہ دیں. اگر آپ ورک بک ساتھ ساتھ نہیں کریں گے تو آپ لوگ پیچھے رہ جائیں گے، پھر مسئلے مسائل آپ کو زیادہ بن جائیں گے، پھر اینڈ میں زیادہ برڈن آ جاتا ہے. ٹھیک ہے جی. اسی دعا کے ساتھ اے اللہ ہمیں قرآن کو پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، عمل کرنے، اس کو پھیلانے اور یاد کرنے کی توفیق دے. سوال سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.